नेशनल हेराल्ड, नवजीवन और कौमी आवाज के मुश्तरका अदबी प्रोग्राम अदबनामा में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। मैं हूं इमरान एम खान और आज की नशिस्त में हम जिक्र करेंगे उर्दू शायरी के ऐसे मुनफरिद और बेचैन तख्लीकी वजूद का जिसने गजल को रोमांच से निकाल कर अहद की धड़कन बना दिया। हम बात कर रहे हैं मजाज लखनवी की, वो शायर जिसके यहाँ मोहब्बत सिर्फ जज्बा नहीं बल्कि एहतजाज भी है, और ख्वाब सिर्फ जाती नहीं बल्कि इज्तिमाई मानी रखते हैं। मजाज की शायरी में एक तरफ नरमी और जमाल है तो दूसरी तरफ इनकार, बेकरारी और समाजी सवाल की गूंज भी सुनाई देती है। वो इश्क को भी अहद के कर्ब से अलग नहीं करते और इनकलाब को भी इंसानी लम्स के बगैर कबूल नहीं करते। मजाज के इसी दाखिली कर्ब और तख्लीकी इज़्तिराब को उनके अशआर बहुत गहरे तौर पर समेट लेते हैं। मजाज लखनवी तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता होने के बावजूद महज नारा गो शायर नहीं थे। उनके यहाँ रोमांस, सियासत और ज़ाती तन्हाई एक दूसरे में इस तरह मदगम हैं कि शेर महज बयान नहीं तजुर्बा बन जाता है। आज की इस नशिस्त में भी हमारे साथ मौजूद हैं उर्दू शायरी, फिक्री तनकीद और तहजीबी मुताला के एक मोतबर और हसास कारी मोइन शादाब। शादाब साहब, अदबनामा में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आपकी खैरात और तनकीदी बसीरत हमेशा गुफ्तगू को गहराई अता करती है। हम गुफ्तगू का आगाज यहाँ से करना चाहेंगे कि मजाज लखनवी की शख्सियत, उनकी जाती तन्हाई, नफ्सियाती कश्मकश और उनका बागी मिजाज किस तरह उनकी शायरी में अलामत, इस्तिआरे और लहजे की सूरत में जाहिर होता है। देखिए इमरान साहब, आपने बहुत से जवाब अपने सवाल में ही दे दिए हैं कि जिस तरह से उन्होंने रोमान को हकीकत से हम आहंग किया। तो दरअसल मजाज की जो शायरी है, दरअसल वो उनकी दाखिली जिंदगी का आईना है। लेकिन कमाल ये है कि जो उनकी दाखिली जिंदगी है जिसमें तन्हाई है, तो ये तन्हाई महज उनकी तन्हाई नहीं रह जाती है जब वो शायरी करते हैं, जब वो गजल कहते हैं, जब वो नज्म कहते हैं, बल्कि ये तन्हाई कहीं ना कहीं एक समाजी तन्हाई का हिस्सा बन जाती है, एक फिक्री तन्हाई का हिस्सा बन जाती है। और जो पूरा एक अदबी माहौल था, उसमें जो तन्हाई की मुख्तलिफ कैफियत हो सकती हैं, उसका हिस्सा बन जाती है। तो इस तरह बहुत सी अलामतें जो उनकी दाखिली जिंदगी और समाजी जिंदगी की तन्हाई को पेश करती हैं, और जिसमें एक रूमानी तसव्वुर भी है, और वो बात भी है जिसका आपने जिक्र किया कि वो उसको इनकलाब से जोड़ती है या एहतजाज से जोड़ती है। जैसे रात है, शहर है, सन्नाटा है, अंधेरा है, चराग है। तो ये लफ्जियात बार बार मजाज लखनवी की शायरी में आते हैं, और कभी इस तारे की सूरत में आते हैं, कभी तशबीह की सूरत में आते हैं, कभी खूबसूरत अलायम की शक्ल में आते हैं। और ये इस्तारे महज जमालियाती नहीं है। आप गौर कीजिए कि जिन जिन लफ्जों का मैंने जिक्र किया है, चाहे वो रात हो, शहर हो, तन्हाई हो, सन्नाटा हो, अंधेरा हो, ये सब कहीं ना कहीं एक रूमानी इस्तारे हमको लगते हैं, जमालियाती इस्तारे लगते हैं। लेकिन ये महज जमालियाती इस्तारे नहीं रह जाते हैं, बल्कि ये सवाल उठाते हैं, और ऐसे सवालात उठाते हैं, ऐसे सवाल कायम करते हैं कि कारी चौंक पड़ता है। और यही मजाज की सबसे बड़ी खूबी है। जिस नफ्सियाती कशमकश का आपने जिक्र किया, ये नफ्सियाती कशमकश मजाज लखनवी को एक बेचैनी से या एक इस्तराब से जोड़ देती है, या इस नफ्सियाती कशमकश से एक इस्तराब की कैफियत पैदा होती है, एक बेचैनी की फजा पैदा होती है। लेकिन जो उनका बागी मिजाज है, मिजाज उनका बाक़ियाना था, उसकी उनकी नज़्मों में ज़ाहिर है, उनकी गज़लों में भी पूरी ज़िंदगी से उनके ज़ाहिर होता है। तो इस बाग़ियाना मिजाज ने, या उनके मिजाज की बगावत ने, उनके बागी मिजाज ने इस इज़्तिराब को, इस बेचैनी को, जो उनकी दाखिली बेचैनी थी और जो कभी-कभी समाजी और फ़िक्री बेचैनी बन जाती है, इसको एहतजाज की शक्ल में तब्दील कर दिया था। जी, मजाज की शायरी में रूमान और इनकलाब अक्सर एक ही सांस में नजर आते हैं। आपके नजदीक ये इम्तिजाज शऊरी था या मजाज के अहद और हालात खुद ब खुद इस समत ले गए। देखिए, कुछ बातों का ज़िक्र पहले भी इसमें आया, तो ये बहुत अच्छा सवाल है कि ये फ़ितरी था या शऊरी था। तो ये इसमें दोनों शक्लें मिलती हैं इमरान साहब।
یہ جو رومان انقلاب ہے یہ شعوری بھی تھا اور لاشعوری بھی تھا. شعوری اور لاشعوری کے درمیان کی کیفیت کو آپ اس انداز سے دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں جب مجاز کا عہد تھا، جب مجاز کی فکر پروان چڑھ رہی تھی، جب مجاز شعر کہہ رہے تھے، ان کی فکر پر دوسرے شعرا کی چھاپ تھی اس زمانے میں. فراق جیسے بڑے شاعر اور بھی کئی اہم لوگ تھے جو اس وقت موجود تھے، اور ایک عجیب و غریب صورتحال تھی. تو اس وقت یہ جو عہد تھا یہ آزادی کی تحریک کا عہد تھا بنیادی طور پر. اور اس وقت جب آزادی کی تحریک تھی اس کا پورا منظرنامہ آپ کے سامنے بھی ہوگا کہ جب آزادی کی تحریک تھی، جو معاشی ناانصافیاں ہو رہی تھی، ایک تہذیبی شکست و ریخ سے ہمارا معاشرہ اور ہمارا ملک گزر رہا تھا. تو ایسے میں صرف رومان جو ہے صرف ذاتی تجربہ نہیں رہ جاتا ہے. تو مجاز نے یہ ثابت کیا کہ اس صورت حال میں کہ جب ہم ایک تہذیبی زوال کا شکار ہیں، ایک انحطاط پذیر قوم کا حصہ ہم کو بنایا جا رہا ہے، اور آزادی کی جنگ نوجوان لڑ رہے ہیں، ہمارے اکابرین لڑ رہے ہیں، تو اس وقت رومان کو صرف ہم ذاتی جذبات یا احساسات تک محدود نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے مجاز نے محبت کو فرد تک محدود نہیں رکھا، بلکہ اس کو سماج سے جوڑ دیا، سماج کے مستقبل سے جوڑ دیا. اور یہ انقلاب جو ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے کہ رومان انقلاب کے ایک آمیزش ان کے یہاں ہے، تو یہ انقلاب جو ہے ان کے اسی رومان کا نتیجہ ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے، اور یہ منطقی بھی ہو سکتا ہے اور غیر منطقی بھی ہو سکتا ہے. اور رومان جو ہے انہوں نے اس کو انقلاب کی زبان بنا دیا ہے. اب آپ کو یہ شعر ضرور یاد ہوگا، میں یہاں پیش کرتا ہوں کہ تیرے ماتھے پہ یہ آنچل بہت ہی خوب ہے، لیکن تو اس آنچل سے ایک پرچم بنا لیتی تو اچھا تھا. مطلب یہ لہجہ کہیں نہیں ملتا ہے کہ یعنی ایک طرح سے جو ہماری خواتین تھی اور جن کو ایک خاص قسم کی پابندیوں میں رکھا جاتا تھا، وہاں انہوں نے اسی آنچل کی بات کرتے ہوئے اس کو انقلاب سے جوڑا ہے، اس کو بغاوت سے جوڑا ہے. تو یہ ان کی خوبی تھی کہ انہوں نے رومان اور انقلاب کو جو ہے ہم آہنگ کر دیا تھا. لیکن یہ ان کی کوششیں، آپ کا جواب سوال کا جواب یہی کہ یہ کوشش شعوری بھی تھی اور لاشعوری بھی تھی. اس وقت اس طرح کے شعرا بھی تھے جو اس طرح کی شاعری کر رہے تھے. تو رومان کو حقیقت سے ہم آہنگ کرنا یہ مجاز کی سب سے بڑی خوبی ہے، اور مجاز اسی لیے پہچانے جاتے ہیں بہت دور سے. اکثر کہا جاتا ہے کہ مجاز نے غزل کو ذاتی جذبات سے نکال کر اجتماعی احساس سے جوڑا. کیا یہی وجہ ہے کہ ان کی شاعری آج بھی نوجوانوں سے براہ راست مکالمہ کرتی ہے؟ ہاں بالکل، مجاز کی یہ بڑی کامیابی تھی، یہ سب سے بڑی کامیابی مجاز کی تھی کہ انہوں نے غزل کو ذاتی جذبات سے اجتماعی احساس میں تبدیل کر دیا تھا. یعنی اس کو آسان زبان میں یوں سمجھ سکتے ہیں کہ انہوں نے میں کو ہم میں بدل دیا تھا، اور ان کا دکھ پھر ذاتی دکھ نہیں رہ جاتا ہے. اور کسی بھی شاعر کا دکھ ذاتی دکھ نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ اجتماعی دکھ کو بھی اپنا دکھ سمجھ لیتا ہے، اپنے دکھ کو اس طرح پیش کرتا ہے کہ وہ جگبیتی بن جاتا ہے. تو آج کی جو پوری نسل ہے یا اس زمانے کی جو نسل تھی، وہ ان کے یہاں خواب تھے، ان کے یہاں شکستگی تھی. اور آج کے نوجوان کو اگر آپ دیکھیں، جب مجاز شاعری کر رہے تھے وہ بھی نوجوان تھے، ان کے یہاں کچھ خواب تھے، کچھ جذبات تھے، احساسات تھے، اور ان کی شکست و ریخت کا عمل بھی جاری تھا. لیکن آج بھی نوجوان اگر ہم غور کریں اس لیے خود کو مجاز کی شاعری میں پہچان رہا ہے، اپنا چہرہ مجاز کی شاعری کے آئینے میں اس لیے دیکھ رہا ہے کہ وہ صورتحال جو کل تھی وہی تقریباً آج بھی ہے، وہی بے یقینی ہے، وہی سوال ہیں، وہی خواب ہیں، وہی احتجاج ہے، وہی سیاسی اور سماجی فضا کم و بیش رد و بدل کے بعد اسی قسم کی ایک فضا بھی ہے، وہی ایک تہذیبی زوال کا دور ہے. وہی نوجوانوں کے مسائل ہیں. تو اس لیے آج کا نوجوان، آج کا نیا ذہن خود کو مجاز کے بہت قریب پاتا ہے. شیخ الرسول کا ایک شعر ہے، انہوں نے کہا تھا کہ کچھ بھی نہیں بدلا یہاں، کچھ بھی نہیں بدلا، آنکھیں بھی وہی، خواب پریشاں بھی وہی ہیں. وہی آنکھیں ہیں، وہی خواب ہیں، وہی خواب پریشاں ہیں. تو اس لیے انہوں نے، ان کی غزل جو ہے وہ آج کے نوجوان کی جذبات کی بھی عکاسی کرتی ہے. اس میں ایک نئی نسل بڑی تعداد میں ہے. تو آج کا چاہے نوجوان ہو، چاہے بڑے ہوں یا بزرگ ہوں، جو بھی صحت میں سانس لے رہا ہے وہ پوری طرح سے مجاز سے خود کو ہم آہنگ پاتا ہے. اور یہی براہ راست مکالمہ جو ہے مجاز کو وقت کی قید سے آزاد کر دیتا ہے، کہ مجاز کسی ایک عہد کے شاعر بن کر نہیں رہ جاتے، بلکہ وہ ہر عہد کا شاعر بن جاتے ہیں.
क्या खूब नुक्ता उठाया आपने, मजाज की असली मानूवियत को निहायत सादा मगर गहरी जबान में बयान किया। अगला सवाल ये कि मजाज का लहजा अक्सर खतीबाना भी महसूस होता है और कहीं कहीं इंतहाई जाती और खामोश भी। ये तजाद उनके शेरी असलूब को कैसे मुनफरद बनाता है? इमरान साहब, ये तजाद जो है दरअसल मजाज की शख्सियत का एक फितरी इजहार था। ये चीज उनकी शख्सियत में थी, जो एक वर्सेटाइल पर्सनैलिटी जिसको कह सकते हैं, कि जो खुद को वक्त के मुताबिक तब्दील करना जानता था, जो माहौल के मुताबिक जो है अपना सुलूक करना जानता था। इसीलिए उनके यहाँ जब खतीबाना लहजा आता है तो इसलिए आता है कि जब वो समाज से मुखातिब होते हैं तो उनका लहजा खतीबाना हो जाता है। इसलिए कि उस वक्त ये ज़रूरत पड़ती है कि हम एक मजमे से मुखातिब हैं, तो उनकी चाहे गज़लें हों या नज़्में हों, उनकी जो नज़्में ख़ास तौर पर हैं, तो उसमें वही खतीबाना अंदाज़ है। और वो इसीलिए खतीबाना अंदाज़ है कि वो एक बड़े समाज को, एक बड़े तबके को बराह रास्त मुखातिब कर रहे होते थे। वो सिर्फ़ इशारों और किनायों की बात नहीं कर रहे होते थे उस गज़ल की तरह। तो गज़ल और चाहे नज़्म हो, वो बराह रास्त उनकी गज़ल और उनकी नज़्में ख़ास तौर से खिताब करती थी। लेकिन जब वो खुद से बातें करते थे, अपने ज़ाती तजुर्बात बयान करते थे, अपने पर्सनल जो उनके सेंटिमेंट्स थे, जो उनके एहसासात थे, उनका इज़हार वो अपनी गज़लों में करते थे, तो फिर वो एक खुद कलामी की सूरत इख्तियार कर लेता था ये पूरा मुकालमा। और उसमें अब उनका उनका लहज़ा धीमा हो जाता था, आवाज़ धीमी हो जाती थी, उसमें शाइस्तगी हो जाती थी। और यही चीज़ें उनके कलाम को हमरंग बनाती हैं। ये जो 2 लहज़े थे खतीबाना और एक ज़ाती लहज़ा उनका, खुद से बातें करना, अपनी बातें करना, ये उनकी शायरी का दूसरा लहज़ा था। तो ये जो खूबी थी, उनको यकरंगी से बचाती है कि उनकी शायरी किसी एक रंग की होकर नहीं रह जाती है, बल्कि उसके मुख्तलिफ रंग हैं, मुख्तलिफ रूप हैं, उसकी बहुत सी खुशबुएँ हैं। तो यही उनकी एक और बड़ी खूबी थी कि उनके यहाँ हमरंगी बहुत मिलती थी। आपकी बातों से मजाज की शायरी का दाखिली आहंग साफ सुनाई देने लगा। अगला सवाल बल्कि ये मरहला है, अब वो मरहला जिसका नाजरीन को हमेशा इंतजार रहता है। शादाब साहब, हम चाहेंगे कि आप मजाज लखनवी के चंद मुंतखब अशार अपनी आवाज में पेश करें और ये भी बताएं कि इन अशार में कर्ब, जवाब, एहतजाज किस तरह एक दूसरे में जज्ब हो जाते हैं। देखिए, पहली बात तो मैं ये बता दूं कि मैंने भी ज़िक्र भी किया था और फ़राक़ का नाम लेकर मैंने बस किया था कि उस ज़माने फ़राक़ थे, जोश थे, फैज़ थे, मखदूम थे, जानिसार अख्तर थे और ये सरदार जाफ़री, बड़ी आवाज़ें थी। जो चैलेंज था उस वक़्त मजाज के लिए, लेकिन मजाज ने इन तमाम बड़े शोरा के दरमियान रहते हुए अपनी ख़ास पहचान बनाई थी। तो उसमें शायद उनकी फ़िक्र का भी कमाल था, उनके जो समाज के तई उनके जो रवैये थे, जो उनका सुलूक था, जो उनका एहसास था, उसका भी कमाल था। कुछ शेर उनके बहुत मशहूर अशार हैं। मैं वहीं से पहले आगाज़ करना चाहता हूँ, कुछ चंद शेर पढ़ देता हूँ। कुछ शेर मैंने नोट भी किए हैं आपके लिए कि कुछ तुम्हारी निगाह काफ़िर थी, कुछ तुम्हारी कुछ तुम्हारी निगाह काफ़िर थी, कुछ मुझे भी खराब होना था। बड़ा उनका ये बड़ा आम सा और बड़ा सैलिम मुमतना का शेर है। दूसरा शेर सुनिए कि दफ़्न कर सकता हूँ सीने में तुम्हारे राज़ को, दफ़्न कर सकता हूँ सीने में तुम्हारे राज़ को, और तुम चाहो तो अफ़साना बना सकता हूँ, और तुम चाहो तो अफ़साना बना सकता हूँ। अब देखिए, ये रोमान भी है और ये एहतजाज भी है, ये इनकलाब भी है। ये वही है जिसका ज़िक्र आपने किया कि कर्ब और ख्वाब की जो अलामतें हैं, वो सब कुछ इसमें इस शेर में मौजूद है। मुझको ये आरज़ू वो उठाए नकाब खुद, मुझको ये आरज़ू वो उठाए नकाब खुद, उनको ये इंतज़ार तक़ाज़ा करे कोई। अब यह देखिए, तक़द्दुस है इश्क का, जो इश्क की एक पाकीज़गी हो सकती है, जो डिवाइन लव हो सकता है। जहाँ कुछ ख्वाब हैं जिनको बेलिबास नहीं किया जा सकता है, जहाँ कुछ हिजाबात हैं, कुछ तकल्लुफ़ात हैं, वो शायर उसी का इज़हार अपने शेर में कर रहा है कि मुझको ये आरज़ू वो उठाए नकाब खुद। एक दूसरे का इंतज़ार हो रहा है, उनको ये इंतज़ार तक़ाज़ा करे कोई। तो ये जो एक तकल्लुफ़ की सूरत-ए-हाल थी, ये उसी इज़्तिराब का एक तरह का ज़िक्र है, उसी कर्ब का ज़िक्र है जिसकी जानिब आपने इशारा किया था। हुस्न को बेहिजाब होना था, शौक़ को कामयाब होना था, हुस्न को बेहिजाब होना था, शौक़ को कामयाब होना था,
ہجر میں کیف اضطراب نہ پوچھ، ہجر میں کیف اضطراب نہ پوچھ، خون دل بھی شراب ہونا تھا. یہ اسی کرب کا اور اس کا ذکر ہے. اور یہ شعر انقلابی بھی ہے. حسن کو بے حجاب ہونا تھا، شوق کو کامیاب ہونا تھا، ہجر میں کیف اضطراب نہ پوچھ. وہی ایک اضطراب کی کیفیت ہے. خون دل بھی شراب ہونا تھا. اور ان کی کچھ نظمیں بہت مشہور ہیں عمران بھائی. جیسے آوارہ ان کی نظم ہے، جو ایک بڑی مشہور نظم ہے ان کی آوارہ. اور یہ اس کا ایک یہ نظم بڑی مقبول ہوئی تھی، اور ایک فلم بنی تھی ٹھوکر 1953 میں. اس میں اس نظم کو جو ہے طلعت محمود کی آواز میں سنوایا گیا تھا. طلعت محمود نے کلام بھی شاندار تھا، آواز بھی اچھی تھی طلعت محمود کی. جو ایک عجیب و غریب حسن پیدا ہوا تھا. اے غم دل کیا کروں، اے وحشت دل کیا کروں. یہ بڑی خوبصورت نظم ہے. اس کا ایک بند سننا چاہیے ہمیں غزلوں کے ساتھ ساتھ. اے غم دل کیا کروں، اے وحشت دل کیا کروں، شہر کی راتوں میں ناشاد و ناکارہ پھروں، جگمگاتی دوڑتی سڑکوں پہ آوارہ پھروں، غیر کی بستی سے کب تک در بدر مارا پھروں، اے غم دل کیا کروں، اے وحشت دل کیا کروں. یہاں یہ بھی تذکرہ ضروری ہے، بات جب شاعری کی چلی کہ مجاز نے بچوں کے لیے بھی شعر گئے. اور ان کے مشہور نظم ریل کے بہت سے اشعار بہت مشہور ہیں. اور اس وقت تو پڑھائے جاتے تھے نصابات میں. اب تو اندازہ نہیں کہ پڑھائے جاتے ہیں نہیں ہے. پھر چلی ہے ریل اسٹیشن سے لہراتی ہوئی، نیم شب کی خاموشی میں زیر لب گاتی ہوئی، جیسے موجوں کا ترنم، جیسے جل پریوں کی گیت. اب دیکھیے جیسے موجوں کا ترنم، وہ حسن شاعری بنا رہا ہے. یعنی ریل کا بھی ذکر کر رہا ہے مجاز. تو اس میں ایک رومانی فضا ہے، اس میں ایک حسن ہے جو تغزل آمیز ہے، اور نظم کے اشعار ہیں. کیا خوبصورت اشعار ہے کہ پھر چلی ہے ریل اسٹیشن سے لہراتی ہوئی، نیم شب کی خاموشی میں زیر لب گاتی ہوئی، جیسے موجوں کا ترنم، جیسے جل پریوں کے گیت، ایک لے میں ہزاروں زمزمے گاتی ہوئی، جستجو میں منزل مقصود کی دیوانہ وار، اپنا سر دھنتی فضا میں بال بکھراتی ہوئی، الغرض وہ دوڑتی جاتی ہے بے خوف و خطر، شاعر آتش نفس کا خون کھولاتی ہوئی. یہ بچوں کے لیے نظم لکھ رہے ہیں، بڑی خوبصورت نظم لکھ رہے ہیں. ایک نظم ان کی بہت مشہور ہے جس کا وہی شعر میں نے آپ کو سنایا تھا کہ تو اس آنچل سے ایک پرچم بنا لیتی تو اچھا تھا. تو اس کا جو مطلب ہے کہ حجاب فتنہ پرور اب اٹھا لیتی تو اچھا تھا، خود اپنے حسن کو پردہ بنا لیتی تو اچھا تھا، تیرے ماتھے پہ یہ آنچل بہت ہی خوب ہے لیکن تو اس آنچل سے ایک پرچم بنا لیتی تو اچھا تھا. ایک غزل کے چند شعر اور پڑھ دیتا ہوں کہ میں بہت سرکش ہوں لیکن ایک تمہارے واسطے. دیکھیے یہاں انقلاب آ رہا ہے، یہ بغاوت اور احتجاج بول رہا ہے. میں بہت سرکش ہوں لیکن ایک تمہارے واسطے، دل بچھا سکتا ہوں میں، آنکھیں بچھا سکتا ہوں. یہاں رومان سے مانگ ہو رہا ہے. اس محفل کیف و مستی میں، اس انجمن عرفانی میں، سب جام وقف بیٹھے ہی رہے، ہم پی بھی گئے چھلکا بھی گئے. یہ غزل بھی بہت مشہور ہے ان کی. اس محفل کیف و مستی میں، اس انجمن عرفانی میں، سب جام وقف بیٹھے ہی رہے، ہم پی بھی گئے چھلکا بھی گئے. تو یہ ہے ان کا پورا ایک منظر نامہ. اور خاص طور سے جو ان کی اس کا ذکر میں نے کیا ہے نظم کا، آوارہ کا، اس میں انہوں نے کچھ نئے استعارے استعمال کیے ہیں. اب وقت زیادہ ہو رہا ہے لیکن میں پھر بھی بتاؤں گا کہ انہوں نے ملا کا امامہ کہا ہے چاند کو، اور بنیے کی کتاب جیسا ان کے یہاں استعارہ آیا ہے، مفلس کی جوانی، بیوہ کا شباب. تو یہ ایسی بیکار اللہ حاصل چیزیں ہیں جس سے انہوں نے تشبیہ دی ہے کہ بالکل لا حاصل چیزوں سے تشبیہ نہیں دی جاتی لیکن انہوں نے دی ہے، اور اس کا بھرپور استعمال اپنی شاعری میں کیا ہے. آخری سوال، مجاز لکھنوی محض ایک رومانوی شاعر نہیں، آپ کے نزدیک ان کے اسلوب، فکر اور بے باک صداقت سے آج کے عہد میں کیا سیکھا جا سکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے، بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے سب سے پہلے مجاز کی جو پوری شاعری ہے، چاہے ان کی غزلیں ہوں یا ان کی نظمیں ہوں یا ان کا لہجہ ہو یا ان کی شخصیت ہو، ہمیں یہ پیغام دیتی ہے یہ پوری فضا کہ سچ بولنے کی ضرورت انسان میں ہونی چاہیے، فنکار میں ہونی چاہیے، ادیب اور رائٹر میں ہونی چاہیے. تو سچ بولنے کی ضرورت، چاہے وہ ذاتی سچ ہو یا اجتماعی سچ ہو، یہ پیغام ہمیں مجاز کی شاعری دیتی ہے. مجاز کی شاعری دوسرا بڑا پیغام یہ دیتی ہے کہ شاعری صرف لفظوں کا گورکھ دھندا نہیں ہے، شاعری صرف الفاظ کا کھیل نہیں ہے، بلکہ شاعری ایک ذمہ داری ہے، ذاتی ذمہ داری بھی ہے اور سماجی ذمہ داری بھی ہے. تو یہ پیغام بھی ہمیں جو مجاز کی غزلیں ہیں، نظمیں ہیں، وہ دیتی ہے.
दूसरी बात जिसका जिक्र बार बार हुआ इंटरव्यू में, आपके सवालात में भी उसका भरपूर तस्करा था, कि उन्होंने ये एक तरह से तय कर दिया है कि हम रोमान को हकीकत से जुदा नहीं कर सकते हैं। एहतजाज को इंसानियत से खाली नहीं होने देना चाहिए, और यही मजाज की असली विरासत है कि रोमान भी हकीकत का हिस्सा है, हकीकत में भी रोमान है, और एहतजाज इंसानियत के लिए होता है, और इंसान एहतजाज करता है अगर वो इंसान है तो इंसानियत एहतजाज करना सिखाती है, एहतजाज इंसानियत की बात करता है। रोमान हकीकत है, हकीकत रोमान है, और यही मजाज की शायरी की असल विरासत है जिससे हमें संभाल कर रखना चाहिए। बहुत खूब शादाब साहब, हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आपने मजाज लखनवी जैसे पेचीदा और हसास शायर पर इतनी संजीदा और मुतवाजन गुफ्तगू की। नाजरीन, अगर आपको अदबनामा की ये किस्त पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आइंदा किस्तों के लिए बेल आइकन दबाएं। कमेंट्स में अपनी राय जरूर लिखें, आपकी राय ही हमारी रहनुमाई है। अगली नशिस्त में किसी और शायर और नई गुफ्तगू के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा, फिर मुलाकात होगी।